बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं सरवत फलीम हूँ। नाज़रीन, कल आपको भी पता है कि चला होगा कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर इमरान खान साहब और बुशरा बीबी के हवाले से बताया गया कि उनके साथ जो एक शेड्यूल तय हुआ था इस्लामाबाद में, जो एक लार्जर बेंच था, उसके ऊपर अमल दरामद नहीं हो रहा। और इस खबर के बाद जो एक रिएक्शन जजेस का था वो अनएक्सपेक्टेड था। मौजूदा हालात में तो शायद बहुत सारी चीज़ें एक्सपेक्टेड हैं, लेकिन जब आप कानून की बात करते हैं, अदालतों की बात करते हैं, इंसाफ की बात करते हैं, तो फिर जजेस का एक गैर जानिबदार रवैया आपके जहन के अंदर स्केच करता है। लेकिन बदकिस्मती ये है कि वो गैर जानिबदार अभी फ़िलहाल हमें नज़र नहीं आता, लेकिन इसमें बहुत सारे इशारे जो हैं वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए हैं कि अगर वो इमरान खान साहब के लिए रास्ता चाहें तो वो रास्ता निकल सकता है। और इसको बहुत ज़्यादा लिंक किया जा रहा है मियां नवाज शरीफ साहब के साथ, और मौजूदा हालात के तनाजुर में बहुत सारे जो पीटीआई के सपोर्टर्स हैं उनका ये ख्याल है कि जब लीडरशिप बेहतर काम नहीं कर रही तो ऐसे में इमरान खान साहब का जेल से बाहर आना बड़ा ही ज़रूरी है। मामला कुछ यूँ था कि जस्टिस सरफराज डोगर साहब और जस्टिस मोहम्मद आसिफ साहब जो हैं, इन्होंने एक केस की हेयरिंग की, और इस हेयरिंग के अंदर जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकील भी हैं, फ़तेहुल्लाह बरकी, वो भी मौजूद थे। और इसमें बेसिकली जो चीज़ें थी वो बुशरा बीबी और उनकी बेटी के हवाले से थी कि जी उनसे मुलाकात नहीं कराई जा रही, उनको इंतज़ार कराया जा रहा है। जब वो समाअत ख़त्म हुई तो फ़तेहुल्लाह बरकी जो हैं उन्होंने जजेस के उठने से पहले उन्हें एक मरतबा याद दहानी कराई कि मुअज़्ज़ज़ मोहतरम जज साहब के आपके लार्जर बेंच ने एक फ़ैसला दिया था। अब हम हमेशा ये पढ़ते हैं कि जो एक लार्जर बेंच था जिसने फ़ैसला दिया था, ये 2025 के अंदर जो है वो एक शेड्यूल तय किया गया था, और इसमें जस्टिस जो हैं वो सरफराज डोगर साहब थे, इसमें जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर साहब थे और जस्टिस मोहम्मद आज़म खान साहब थे। ये 3 रुकनी लार्जर बेंच था। इसने ये कहा था कि इमरान खान साहब से मुलाकात कोई नहीं रोक सकता। इमरान खान साहब से हफ्ते में 2 दिन मुलाकात पक्की है। एक तो उनकी लीगल टीम की मुलाकात पक्की है, और सेकेंडली उनके जो रुफ़क़ा हैं, उनकी फैमिली है, उनके साथ भी मुलाकात पक्की है। अब इसमें अगर इमरान खान को हटा के एक आम कैदी की भी बात करते हैं तो एक आम कैदी भी इस वक्त बाकायदा रूल्स के हिसाब से अपनी फैमिली के साथ या अपने लीगल जो वकील है कोई भी उनका, उससे मुलाकात करने की अहलियत भी रखता है और उसके करवाई भी जाती है। लेकिन यहाँ पर एक ऐसा शख्स जो कि करोड़ों लोगों का मसीहा समझा जाता है, जो पाकिस्तान की सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी का लीडर है, जो बानी है इमरान खान, उनकी हर किस्म की मुलाकात बंद कराई गई है। अब जब उन्हें जजेस को फ़तेहुल्लाह बरकी साहब ने कहा कि जज साहब ये मुलाकात का हुक्म आप ही के लार्जर बेंच ने दिया था, लेकिन उसके ऊपर अमल नहीं हो रहा, तो उस पर जजेस ने ऐसा नहीं कि फ़तेहुल्लाह बरकी साहब की बात नहीं सुनी। जजेस ने फ़तेहुल्लाह बरकी साहब की बात सुनी, और उस बात के ऊपर रिएक्शन क्या था कि वो आराम से बग़ैर किसी रिस्पॉन्ड के जो है वो उठ के चले गए। ये उन्होंने रिस्पॉन्स दिया उस एक अहम इशू का जो इस वक्त सिर्फ इमरान खान या उनकी अहलिया का मसला नहीं है, जो इस वक्त सिर्फ पीटीआई का मसला नहीं है, ये इस वक्त हर उस शख्स का मसला है जो पीटीआई का सपोर्टर है या पीटीआई का वोटर है। अगर कुछ भी नहीं मगर इमरान खान के लिए हमदर्दी रखता है, ये आज उसका भी मसला है। तो उसके ऊपर जजेस जो हैं वो उठ के चले गए जवाब दिए बगैर। यहाँ पे कहा जाता है कि जी नवाज शरीफ साहब जब जेल के अंदर थे तो नवाज शरीफ साहब जो हैं उनके जेल के जो उन्होंने काटी और इमरान खान की जेल में फ़र्क है। फ़र्क क्या है कि जी पीटीआई वाले बाहर आते हैं और पॉलिटिकल गुफ्तगू करते हैं जिसका उनके इख्तियार नहीं है। अब एक बात बताइए, जब एक पॉलिटिकल आदमी है वो पॉलिटिकल गुफ्तगू ही करेगा। थोड़ा सा माजी को मैं आपको बता दूं कि माजी में क्या था। मियां नवाज शरीफ साहब जब उन्होंने जेल काटी इमरान खान साहब के दौर के अंदर, तो उसमें क्या था कि उनकी मुलाकातें कभी बंद नहीं हुई। पहली बात तो ये कि नवाज शरीफ साहब की मुलाकातें कभी बंद नहीं हुई। उनकी औकात के मुताबिक या जो स्केजुअल तय था उसके मुताबिक मियां शहबाज शरीफ साहब से भी मुलाकात होती थी, और उनकी अपनी बेटी मरियम नवाज़ के साथ भी मुलाकातें हुआ करती थी। फिर ये इमरान खान साहब के ऊपर या पीटीआई की लीडरशिप पे इल्ज़ाम है कि वो बाहर आके पॉलिटिकल गुफ्तगू करते हैं। अब जब मुस्लिम लीग नून के लीडर मियां नवाज शरीफ साहब से मुलाकात के बाद मरियम बीबी हो गई या ख्वाजा वो शहबाज शरीफ साहब हो गए या कोई भी लीडर बाहर आता था, कोई भी लीडर, वो आके क्या गुफ्तगू करता था कि मियां नवाज शरीफ साहब को जो है वो जेल की ये सहूलतें दी गई हैं, और उसके ऊपर एहतजाज अपना रिकॉर्ड कराते थे। उस वक्त की हुकूमत यानी कि पीटीआई के ऊपर बड़ी तनकीद करते थे, इस्टेब्लिशमेंट के ऊपर बहुत ज़्यादा तनकीद किया करते थे। मियां नवाज शरीफ साहब जब जेल के अंदर थे, फिर वो वोटर्स का जो है वो हौसला बढ़ाने के लिए मियां नवाज शरीफ साहब का पैगाम दिया करते थे, और कई ऐसी चीज़ें कि जी कब हमने जलसे करने हैं, जलसों का स्केजुअल क्या होगा, और कई पार्टी के हवाले से
بڑے کلیئر قسم کے اشارے ہوتے تھے جو اس ملاقات کے بعد، جیل ملاقات کے بعد میڈیا کے سامنے آ کے بیان کیا جاتے تھے. لیکن ہمیشہ ہر دور کے اندر جو ہے وہ عدالتیں حکومت کا ساتھ دیتی ہیں. یہ بدقسمتی ہے، اس میں خوش قسمتی والی بات نہیں ہے. قانون وہ ہے جو ہر ایک سے مبرہ ہو کے انصاف کے مطابق، آئین اور قانون کے مطابق جو ہے وہ لوگوں کی سنوائی بھی کرے، ان کے مسائل کو بھی حل کرے. لیکن اس وقت عمران خان صاحب کے دور کے اندر جو ریلیف دیا تھا وہ عدالتوں نے میڈیکل گراؤنڈز کے اوپر میاں نواز شریف صاحب کو دیا تھا. اور اس وقت بھی اس وقت کی میڈیکل گراؤنڈ نون لیگ کے مطابق بالکل صحیح تھی، اور اس وقت کی جو گراؤنڈ ہے وہ تو پوری دنیا کے سامنے بالکل صحیح ہے کہ کیا کچھ عمران خان یا ان کی اہلیہ کے ساتھ ہو رہا ہے، بالکل ثبوتوں کے ساتھ ہے وہ. اس میں اب پی ٹی آئی کے لیے جو عدالتیں اس طرح جواب دیے بغیر چلی جاتی ہیں، یا جو ایک اشارہ دیا جا رہا ہے، کیونکہ اس وقت بھی عدالتیں ریلیف کا باعث بنی تھی، تو اس میں ایک آ گیا تھا کہ اب عمران خان صاحب کے پاس بھی آپشن ہے. اور اس آپشن کا طریقہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب میڈیکل گراؤنڈز کے اوپر ملک سے باہر جا سکتے ہیں، جیل سے باہر آ سکتے ہیں، ڈیل طے ہو سکتی ہے. یہ بڑے واضح اشارے ہوتے ہیں جو سمجھنے کے لیے ہوتے ہیں. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ ڈیل کیا، وہ کوئی گارنٹی نہیں دینا چاہتے کہ وہ باہر آئیں گے تو وہ بات نہیں کریں گے. نواز شریف صاحب جب یہاں سے گئے تھے تو میڈیکل گراؤنڈز کے اوپر گئے تھے، اور کچھ عرصہ انہوں نے اپنی زباں بندی کی تھی. یہ بات درست ہے کہ میاں نواز شریف صاحب کچھ عرصے کی زباں بندی کر چکے تھے اپنی. وہ وہاں پہ جا کے کافی پیتے تھے، لندن کی سڑکوں پر گھومتے تھے، ملاقاتیں کرتے تھے، لیکن پولیٹیکل گفتگو نہیں کرتے تھے. اب عمران خان صاحب جو ہیں وہ یہ گارنٹی نہ دینا چاہتے، اور عمران خان کے بہاف کے اوپر ان کی کوئی بھی شخص گارنٹی نہیں دینا چاہتا، کیونکہ سب کو پتہ ہے کہ عمران خان صاحب کی آپ گارنٹی دے نہیں سکتے کہ وہ سیاسی طور پہ اپنے آپ کو دفن کر لیں گے. اور عمران خان صاحب جو ہیں وہ سیاست کے لحاظ سے اپنے آپ کو زندہ درگور کرنا ہی نہیں چاہتے. ان کو پتہ ہے کہ یہ وہ لیگیسی ہے جو وہ چھوڑ کے جا رہے ہیں، اور اسی لیے بار بار جو ہے جب کبھی بھی جیل کے اندر سے آواز آتی ہے تو یہ یہی کہتے ہیں کہ میں نواز شریف نہیں بنوں گا، کہ مطلب میں ایسی گراؤنڈز کے اوپر رہائی نہیں چاہتا جس کی وجہ سے مجھے اپنی زبان بندی کرنی پڑے. اور ان کو پتہ ہے کہ اس وقت وہ جو شعور دے چکے ہیں، یا جو وہ تحریک کا ایک بیانیہ اپنا مضبوط کر چکے ہیں، وہ دھڑن تختہ ہو جائے گا. اور بڑے لوگوں کا یہ خیال بھی ہے جو عمران خان صاحب کے قریبی بھی ہیں، وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر عمران خان صاحب جو ہیں وہ کچھ عرصے کے لیے گارنٹی دے دیں تو نہ صرف سیاست میں واپسی ہو سکتی ہے بلکہ عمران خان صاحب کے لیے بہت سی آسانیاں ہو سکتی ہیں. عمران خان صاحب کہتے ہیں میں سیاست میں واپس آنا چاہوں بھی تو میں نہیں آؤں گا، میں وزیر اعظم بننا ہی نہیں چاہتے. اب وہ یہ کہتے ہیں کہ میں اپنی لیگیسی چھوڑ کے جانا چاہتا ہوں. وہ جو روایتی سیاست ہے جو یہ کہتے ہیں نا کہ مل جل کے ہم آگے بڑھیں، وہ اس مل جل کے آگے بڑھنے کے قائل ہی نہیں ہیں. اور یہی وجہ ہے کہ عدالتیں اپنی خاموشی سے اشارے دے رہی ہیں کہ آپ میڈیکل گراؤنڈز کے اوپر نکل سکتے ہیں، ہم کوئی اور راستہ آپ کے لیے بینڈ نہیں کر سکتے. اور ظاہر سی بات ہے کہ ایک سیف سائڈ یہی ہے کہ آپ عدالتوں کے ذریعے نکل جائیں. عدالتیں اس وقت کی عدالتیں، نواز شریف صاحب اور ان کی پارٹی کا الزام تھا کہ یہ عدالتیں بڑی سخت ہیں. آج کی جو عدالتیں ہیں اس کے اوپر پی ٹی آئی کا بڑا احتجاج ہے کہ پی ٹی آئی کے کیسز کی سنوائی نہیں ہوتی. تو اب عمران خان صاحب کے پاس آپشنز کیا ہے کہ مخملی بستر بھی ان کو دکھا دیا گیا ہے کہ یہ مخملی بستر بھی ہم آپ کو دے سکتے ہیں. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ مخملی بستر پر سونے والی شخصیات اور ہوتی ہیں. عمران خان وہ آدمی ہے جو پہاڑوں پر تھک ہار کے پہاڑوں پر لیٹ کے کیلولا کر لیا کرتا تھا، جو سخت گرمی کے اندر گراؤنڈ میں پریکٹس کرتا تھا. وہ ایک سخت جان آدمی ہے، اور سخت جان آدمی جو ہے وہ اپنے لیے ہمیشہ سختی چنتا ہے، ہموار راستے نہیں چنتا بلکہ کٹھن راستوں کا انتخاب کرتا ہے. عمران خان یہ انتخاب کر چکے ہیں. اب یہ ذمہ داری ہے پی ٹی آئی کے اوپر کہ اگر انہوں نے کوئی راستہ نکالنا ہے تو وہ کیا ہوگا، اور عمران خان کو قائل کرنے کے سے پہلے کہاں پر انہوں نے خود کو قائل کروانا ہے، اس کے بعد خان صاحب سے ملاقات ہوگی. یہ اب بہت بڑا امتحان ہے. یہ فیصلہ اب میں آپ لوگوں پہ چھوڑ دیتی ہوں کہ خان صاحب کو کیا کرنا چاہیے. عوام پہ فیصلہ چھوڑ دیتے ہیں. سیاست کے لیے واپسی کے لیے کوئی راستہ بنانا چاہیے، یا پھر اپنی لیگیسی کے لیے ڈٹ کے کھڑے ہو جانا چاہیے. اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے. خدا حافظ.